बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एहतशाम अरशद निज़ामी आपके खिदमत में हाजिर। और जैसा कि मैं हमेशा पहले कहा करता हूँ कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और आपको पता है कि ये जो हमारी महफ़िल है, इसे मैं कोई शो नहीं कहूँगा, कोई प्रोग्राम नहीं कहूँगा, ये एक दोस्तों की महफ़िल है। जो दूर-दराज़ दोस्त बैठे हैं, वो हमारे साथ होते हैं, उनसे हम गपशप करते हैं। और यकीनन ये हमारी एक कोशिश है कि हम आपसे गुफ्तगू करते हैं, हालात हाज़िरा पे भी इधर-उधर की बातचीत करते हैं। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं, उनमें सबसे पहले मैं तारुफ़ करा दूँ कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे ऊपर की तरफ सैयद अहमद क़ादरी साहब हैं। ये कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं, कॉलम निगार हैं, सियासी तज़कियाकार हैं और अफ़साना निगार और नॉवेल निगार भी हैं। और ये भारत से हमारे साथ बम्बई से इस वक़्त मुंबई से, बल्कि हम बॉम्बे कहते थे, अब उसका नाम तब्दील हो गया है, मुंबई से इस वक़्त हमारे साथ हैं। और हमारे साथ दूसरी जो शख्सियत है, उसके बारे में वो तारुफ़ की मोहताज नहीं है, जो पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अमेरिका में जो पाकिस्तानी और देसी रहते हैं, बल्कि मैं उस लहजे में कहूँगा, वो अब्दुल रऊफ़ साहब को बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि रऊफ़ साहब पाकिस्तान के मारूफ़ दानिश्वर, कॉलम निगार, टीवी एंकर और इनकी इनायत के आज हमारे साथ इस महफ़िल में शरीके गुफ्तगू हैं। आप दोनों हज़रात का बहुत-बहुत शुक्रिया। जी, आपका भी शुक्रिया कि आज मौका दिया। जी, अभी मैं थोड़ी देर में वकील अंसारी साहब को भी गुफ्तगू में शामिल करूँगा और इत्तफ़ाक़ से कोई ऐसी टेक्निकल एरर है जिसकी वजह से वो हमारे प्रोग्राम में वीडियो के साथ नहीं आ पा रहे हैं। और हो सकता है हम डिडक्ट करें, पिछले हफ़्ते रऊफ़ साहब के साथ भी यही प्रॉब्लम हो रही थी, मगर वी आर हैप्पी कि आज रऊफ़ साहब हमारे साथ हैं। वकील भाई को अगर कुछ नहीं हो सका तो मैं उनको ले लूँगा फ़ोन पे और आपसे उनकी बात कराऊँगा, इसलिए कि उनकी गुफ्तगू भी बहुत माहिराना होती है और उनकी बड़ी नज़र है सियासत पे भी और यहाँ अमेरिका के मामलात पे भी। तो मैं जो शुरू करता हूँ रऊफ़ साहब, कोरोना वायरस के ऊपर। और पहले मैं अपडेट दे दूँ कि इस वक़्त पूरी दुनिया में 7.41 मिलियन केसेस हो चुके हैं और जो डेथ हो चुकी हैं वो तकरीबन 418,000। ये पूरी दुनिया में ये एक रेशो है और ये एक डाटा है। सिर्फ अमेरिका में 20,16,027 केसेस हो चुके हैं, जबकि जो हिलाकतों की तादाद है वो 1,13,914 और ये रोज़ाना बढ़ती जा रही हैं केसेस। और इंडिया में जो मैंने फिगर ली है अभी, वो 3,09,000 केसेस हैं, जबकि डेथ की जो तादाद है वो है 8,884। कोई इसमें आगे पीछे होगी तो कादरी साहब अभी थोड़ी देर में आपको अपडेट कर देंगे। पाकिस्तान में जो तादाद है रऊफ़ साहब आपकी नज़र में होगा कि 1,32,000 केसेस जो मुझे अभी तक मिले हैं और 2,591 डेथ हो चुकी हैं। बांग्लादेश में 84,379 केसेस हैं, जबकि 1,139 डेथ हो चुकी हैं। आज जनवरी है, 13 तारीख सैटरडे। शिकागो में सुबह के 11 बजे हैं, सऊदी अरब में रात के 7, मुत्तहदा अरब अमारात में रात की 8, पाकिस्तान में 9, हिंदुस्तान में 9:30 और बांग्लादेश में 10 बजे हैं। मैं ये जो ममालिक के नाम ले रहा हूँ, अपने शुरकाए गुफ्तगू को ही बताता चलूँ कि इन तमाम ममालिक में और उसके अलावा भी बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया में भी हमारे अहबाब हैं जो इस वक़्त आपको देख और सुन रहे हैं। तो सबसे पहले मैं कादरी साहब से शुरू करना चाहता हूं कि कादरी साहब ज़रा आप बताइए कि भारत में कोरोना वायरस इतनी बड़ी तादाद में शुरू नहीं हुआ था, अब क्या सूरत हाल है और क्यों इसमें इजाफा हो रहा है इतना? सबसे पहले तो मैं तमाम नाज़रीन को करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज मुझे आपने ये मौका दिया। जहाँ तक कोरोना वायरस की वबा का सवाल है, तो
इस वक्त पूरी दुनिया इससे मुतासिर है। और हिंदुस्तान में जिस तरह से ये वबा पहुंची, अगर हमारे मुल्क के जो अपोजिशन लीडरान हैं उनकी अगर बात माने, उनके बयान पर हम अगर उसको सही समझे अगर हम, तो वो तो ये कहते हैं कि जब से ट्रंप आए जी, सदर ट्रंप जब आए और जिस तरह से उनके जो कारिंदे आते रहे उससे पहले के आने से पहले, जी, जी, इत्तेफाक ऐसा है कि जहां जहां वो गए वहां बहुत ज्यादा ये वबा फैली और मुतासिर होने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली गई। शायद ये भी कहा जा रहा है कि उनके आने की वजह कर ही लॉकडाउन को अमली जमा पहनाने में ताखिर हुई। इस ताखिर की वजह आपके मुल्क के जो सदर हैं वो उनकी आमद और उनकी जो जबरदस्त तरीके से उनकी जो खैरमकदम किया गया वो रहा। तो अब वो आपका मतलब है कि जो उनके इस्तकबाल के लिए लोग जमा हुए और उसमें वो एहतियाती तदाबीर नहीं इख्तियार की गई, उस वजह से ये तादाद बढ़ी है या? जी हाँ, हमारे अपोजिशन यहाँ के मुल्क जो सियासी रहनुमा है, खासतौर अपोजिशन लीडरान जो है उनका तो कहना यही है, और ये सारी बातें अखबारात में आ भी रही हैं, बहुत नुमाया तौर पर ये बातें सामने आ रही है। उनके आने की वजह से, उनके आने के बाद ही ये वबा ज्यादा फैली और उनके आने की वजह कर ही लॉकडाउन को नाफिज करने में ताखीर की गई। अच्छा, कादरी साहब, एक वजह और भी बताई जाती है अमेरिकन मीडिया में, इंडियन मीडिया में हम ये बात सुनते आए हैं कि बहुत से मजहबी जो तबके हैं उनकी वजह से ये कोरोना वायरस ज्यादा फैल गया। खास के जो तबलीगी जमात के लोग जो जमा होते हैं उन्होंने शायद उसको सीरियस नहीं लिया और उस सिलसिले में हवाला दिया जाता है हजरत निजामुद्दीन औलिया के मज़ार का भी, कि वहां पर भी उन लोगों ने ख्याल नहीं रखा इन बातों का। आप क्या कहते हैं इस बारे में? नहीं, ये बिल्कुल है, ये तो बात साबित हो चुकी है कि ये बिल्कुल ही गलत, एक मनसूबा बंद तरीके से एक खास तबके को, खासतौर में बहुत ही वाज़ेह कर दूं तो मुसलमानों को बदनाम करने के लिए ये कोशिश की गई। अगर ऐसी बात होती तो जाहिर है बाद में फिर बहुत सारे ऐसे, अगर एक तरफ मस्जिद की बात करते हैं, मरकज की बात करते हैं, तो उसी तरफ बहुत ऐसे गुरुद्वारे मिले जहाँ बहुत सारे लोग फंसे हुए थे। अचानक असल लॉकडाउन जो हुआ वो अचानक हुआ ना, कोई वक्त दिया नहीं गया, सिर्फ 4 घंटे 6 घंटे का वक्त दिया, 4-6 घंटे में जिनको जहाँ जाना था तो बहुत मुश्किल था, जो बाहर से आए हुए थे। राइट। अच्छा, वो जो मरकज में जो लोग थे तो वो हुकूमत की जानिब से जो उन्हें जो इजाजत मिली थी वो ठहर के वो सारी चीजें थी। अच्छा। और फिर बहुत सारे ऐसे मंदिरों में भी ऐसे बहुत सारे लोग पाए गए जो फंसे हुए थे। ये तो एक मनसूबाबंद तरीके से खास तबके को बदनाम करने की कोशिश की गई, और जो आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारी बातें सामने आई, लेकिन जो आहिस्ता आहिस्ता गलत साबित हुई। अच्छा, गलत साबित, पूरी तरह से गलत साबित हुई। अच्छा, अब उस पर एहसास कादरी साहब, अब मैं चलूंगा अब्दुल रऊफ साहब की तरफ, और पाकिस्तान चलते हैं हम। और रऊफ साहब, आपसे पिछली दफा भी हमने बात की थी और इस कोरोना वायरस के हवाले से अब सुनने में आ रहा है कि खुद हुकूमत भी यही कह रही है कि अगले चंद दिनों में ये तादाद बहुत ज्यादा बढ़ेगी, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वहां पे इक्विपमेंट्स नहीं है, हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है। तो आखिर ये इसका अंजाम क्या होगा? आप क्या देख रहे हैं रऊफ साहब कि किस तरफ जा रहा है मामला पाकिस्तान में? शाम साहब और कादिर साहब, अस्सलाम वालेकुम दोबारा आपको और तमाम देखने वालों को भी सलाम मेरी तरफ से। पाकिस्तान की सूरत हाल ख़ास तौर पे पंजाब की और लाहौर में जहाँ पे मैं रह रहा हूँ, ये बहुत ख़तरनाक हद तक ख़राब हो चुकी है। यानी पहले तो ये होता था कि आप को कोई दूर दराज से किसी का पता चलता था कि कोई बीमार हो गया है और कोरोना वायरस का शिकार हुआ है, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि बड़ी बड़ी शख्सियात, आम आदमी तो दूर की बात है, लेकिन बेशुमार आदि, जैसे देखिए कि एक्स प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी का भी पॉजिटिव आ गया है। मुस्लिम लीग नून के एहसन इकबाल पहले से उसका शिकार हुए हुए हैं। उसके साथ शाहिद खाकान अब्बासी
وہ بھی اس کا شکار ہیں. کئی اسمبلیز کے ممبرز مینشن خیبر پختونخوا میں بھی کی ہے, سندھ میں بھی ایسی صورتحال ہے, اور عام پبلک تک جو پھیلاؤ ہے اس کا وہ اتنا خوفناک حد تک پھیلا ہوا ہے کہ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہر ایک کو ہونا ہے. جی مذاق میں بھی کہہ رہے ہیں اور سنجیدگی سے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہونا تو ہر ایک کو ہے. اب سنجیدہ ہو کتنا سخت ہوتا ہے الگ بات. ہم دوست آتے ہیں, سہیل بڑائچ بھی آ رہے ہیں, ان کو بھی ہوا ہے. نصر اللہ ملک نیو ٹی وی پروگرام کرتے ہیں, ان کو بھی ہوا ہے. عمران خان ایکسپریس ٹی وی پہ پروگرام کرتے ہیں, ان کو بھی ہوا ہے. تو دوسری بات یہ ہے ہمارے ہاں کہ چونکہ پاکستان میں, اور میں تو کہوں گا بنگلہ دیش میں بھی, شاید ہندوستان میں بھی, ڈیٹا کلیکشن اتنی سائنٹیفک بنیاد پہ نہیں ہوتی جتنی امریکہ میں, یورپ میں ہوتی ہے. لہذا ہو سکتا ہے کہ ہمارے یہاں ایکچولی تعداد جو بتائی جا رہی ہے اس سے بہت زیادہ ہو. جی تو اس کا سمجھ میں نہیں آ رہا کہ رکاؤ کہاں پھیلاؤ اس کا رکے گا جا کے, کہاں کمی آئے گی. پریشان کن صورتحال ہے. رؤف صاحب آپ تھوڑا سا مائک کے اور قریب آئیے فون کے, تو آپ کی آواز ذرا تھوڑی سی اور واضح ہو جائے گی. تو میں دوسرا آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ اس کو کیسے پاکستان مینیج کرے گا, کہ کہا جاتا ہے کہ ہاسپٹلز میں جگہ نہیں ہے, وینٹیلیشن نہیں ہے, اور ٹیسٹنگ ایکوپمنٹس نہیں ہے. تو اس کو کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ یا کیا یہ روک تھام کرے, یا ایکوپمنٹس بڑھا دے, ہاسپٹلز میں جگہ کی کوشش کرے, کیا کرے؟ دیکھیے میرا تو اپنا خیال یہ ہے کہ کچھ دنوں سے جو یہاں پہ WHO نے بھی کہا ہے کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے, خاص طور پہ پنجاب کی صورتحال میں پاکستان کے لیے یہ ازحد ضروری ہے کہ 15 دن کے لیے بہت سخت لاک ڈاؤن کرتے ہیں, تاکہ جو پھیلاؤ بہت زیادہ ہو گیا اس کو روکا جا سکے. یہاں تک بھی بات ہو رہی ہے کہ کرفیو لگا دینا چاہیے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ صورتحال ایسی ہے کہ ایسا ہی کرنا چاہیے. تو آپ کے خیال میں بغیر نہیں رکے گا. آپ کے خیال میں کوئی ایسا امکان ہے, کوئی ایسا امکان ہے کہ کرفیو لگا دیا جائے سخت قسم کا پورے ملک میں؟ جی پورے ملک میں بھی شاید اسی طرح کی صورتحال کرنی پڑے گی کہ بہت سخت لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا, کم از کم 15 دن کے لیے. جی ادروائز یہ صورتحال ہاتھ سے نکل رہی ہے. ہاسپٹل میں اب جگہ نہیں رہی مریضوں کو رکھنے کی. کوارنٹین سینٹرز جو بنائے گئے ہیں مختلف جگہوں پہ وہ بھر چکے ہیں. ڈاکٹرز بے پناہ اس کا شکار ہوئے ہوئے ہیں, طبی عملہ بیمار ہوا ہوا ہے. تو اس کے علاوہ کوئی صورتحال اور نہیں ہے. دوائی مل نہیں رہی مارکیٹ میں. وہ تمام دوائیاں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ علاج میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں, وہ غائب ہو چکی ہیں, وہ بلیک میں مل رہی ہیں. ایک دوا جو آرگنز کو بچانے کے لیے دی جاتی ہے اس کی قیمت 50,000 تھی, جو 3 لاکھ 4 لاکھ میں مل رہی ہے سمجھا کے بلیک میں. یہاں تو یہ صورتحال ہے. جی ہاں. پلازما تھراپی کے ذریعے لوگوں نے کہا, ڈاکٹرز نے کہا کہ جو لوگ ریکور ہوئے ہیں ان کا پلازما لے کے وہ کیا جا سکتا ہے. لوگوں نے اپنا پلازما بیچنا شروع کر دیا. اب وہ 3-3 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں پلازما کا اپنے. رؤف صاحب میں اب چلتا ہوں وکیل انصاری صاحب کی طرف. نیو یارک میں ہیں وکیل انصاری صاحب, شاعر بھی ہیں, کالمسٹ بھی ہیں, اور بڑے اچھے تجزیہ کار ہیں, اور بہت سوسائٹی میں بہت ان کا نام ہے. نیو یارک میں لوگ ان کو بہت جانتے ہیں. لوکل پالیٹکس کے اسٹریم میں, مین اسٹریم میں بھی ہیں, اور پاکستان کی پالیٹکس کو بھی بہت قریب سے دیکھتے ہیں. وکیل بھائی خوش آمدید. جی السلام علیکم. نیو یارک سے میں آپ لوگوں کو سن رہا ہوں. افسوس کہ میں لائن پہ نہیں آ پا رہا ہوں. جی وکیل بھائی جی یہ پرابلم رؤف صاحب کے ساتھ بھی تھی پچھلے ہفتے, تو ہم نے اس دفعہ ریزالو کر لیا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کے ساتھ بھی ریزالو کر لیں گے. اور ہمارے ساتھ اس وقت بھارت سے سید احمد قادری صاحب ہیں, پاکستان سے عبدالرؤف صاحب ہیں, اور آپ یہاں نیو یارک سے. مجھے وکیل بھائی آپ سے پوچھنا یہ ہے کہ امریکہ اتنا ٹیکنالوجی میں معروف, ان کے پاس پیسوں کی بھی کمی نہیں,
اور یعنی سائنٹسٹ، میڈیکل ایکسپرٹس سارے لوگ موجود ہیں. اور ابھی ہم نے کل ہی جو میڈیا میں سنا ہے اور جو ہم رائے لوگوں کی سن رہے ہیں ایکسپرٹس کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ 4 جولائی تک جو تعداد ہے وہ 1,30,000 تک ہو جائے گی مرنے والوں کی صرف. تو آپ کیا سمجھتے ہیں آخر کیا وجہ ہے کہ امریکہ جیسے ملک میں روکنا تو دور کی بات ہے، اس میں کمی نہیں ہو پا رہی ہے؟ آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے؟ اس کی 2-3 وجوہات ہیں. سب سے پہلے تو وجہ یہ ہے کہ ہماری حکومت کا رویہ. ہمارے صدر صاحب نے شروع میں اس کو بالکل ہی لفٹ نہیں کرائی، جیسا کہ سب کو معلوم ہے، اور کہتے رہے کہ یہ ڈیموکریٹس کا ہوکس ہے اور کچھ نہیں ہوگا NDRO کے. تو آپ کو پوری صورتحال معلوم ہے، یہ ہماری اپنی غلطیاں ہیں. دیکھیے، میں اس شہر سے بیٹھ کے بات کر رہا ہوں، 32,000 آدمی مرے ہیں اس نیویارک اسٹیٹ میں. اور نیویارک اسٹیٹ میں نیویارک سٹی کے اندر اس میں سے تقریباً 25,000 لوگ مرے ہیں. تو میں ان رہا ہوں، دیکھتا رہا ہوں، تو اس درد کو، اس تکلیف کو میرا خیال ہے کہ ایک نیویارک میں بہت جان سکتا ہے. اور اس میں کچھ ایسے لوگ بھی مرے جو آپ کے بھی جاننے والے تھے، میرے بھی جانتے تھے. تو میں اس درد کو پوری دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں ہماری کچھ سیاسی غلطیاں ہیں، اور کچھ میرا خیال ہے کہ اس کو سیریس کیا گورنمنٹ لیول پہ. جبکہ ہمارے CDC کے چیئرمین جو تھے انہوں نے کہا جنوری میں یہ کہا تھا کہ آپ سیریس لیں اس کو. نیویارک شہر میں یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ انٹرنیشنل شہر ہے، دنیا بھر کی فلائٹ گیس کے آتی ہیں اور لوگ جا رہے تھے. یورپ سے پابندی لگائی انہوں نے مارچ میں جا کے. تو جو قیامت ہمارے اوپر آئی وہ یہ تھی کہ باقاعدہ یہ وائرس باہر سے امپورٹ کیا گیا اور وہ لوگوں کو پھیلا. مرنے والوں میں اس میں جو تعداد ہے وہ آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ غریب لوگوں کی ہے، لو انکم لوگوں کی ہے، اور کچھ اس میں ہماری بنگلہ دیشی کمیونٹی. جب میں اس کو اگر مسلم کمیونٹی کے طور پہ لوں، پھر اس میں 800 کے قریب 800 سے 1000 پاکستانی ہیں جو اس میں مرے. اور لوگ یقین نہیں کر رہے پاکستان میں، بلکہ امریکہ میں بھی یقین نہیں کر رہے کہ یہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن چونکہ یہ ہوا ہے تو پہلے تو یہ غلطی ہے کہ ہم نے اس کو بہت پہلے اس کی روک تھام کی. اور جب روک تھام کی تو میرے خیال ہے ہمارے پاس ریسورسز نہیں تھے کہ ہم اتنی بڑی تعداد میں یہ سب کچھ پھیلا. اب یہ کیوں ہے اس جیسے ملک میں؟ اس لیے ہوا کہ ہماری گورنمنٹ خاص طور پہ اس نے بر وقت یہ قدم نہیں اٹھایا جس طرح چائنا نے اٹھایا کہ اس نے آئسولیٹ کر دیا ایک سٹی کو، اور اس میں وہ کامیاب رہے. چائنا ایک جمہوری ملک نہیں ہے، ان کا تو ہر آدمی ایک سولجر ہوتا ہے. لیکن یہی جو ابھی میں باتیں سن رہا تھا کہ 3 بیسک چیزیں ہیں اس میں: سوشل ڈسٹینس، آئسولیشن، پھر اپنے آپ کو بچانا ہے، فیس ماسک یا ہینڈ واش. یہ بیسک چیزیں ہیں. یقینی اور یہ ساری چیزیں بعد میں آتی ہیں. 65 سال کے 60 سال کے لوگوں کا کمزور ہوتا ہے، یہ بلا شبہ بات ہے. لیکن بیمار لوگوں کا تو دیکھیے اس میں پہلی سیاسی غلطی ہوئی، اور وہ ہماری حکومت کی طرف سے ہوئی، اور اس کے ذمہ دار ہمارے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں. اور دنیا جانتی ہے کہ یہ بہت بھاری، اور وہ انہوں نے گیس بھی بند کر دیا لیکن کینیڈا کا بارڈر نہیں بند کر سکے، وہاں سے بھی لوگ آتے رہے. تو بدقسمتی یہ ہے کہ نیو یارک سب سے زیادہ متاثر ہوا. اب اس کے بعد جو پورے امریکہ میں ہوا، ماشاء اللہ آپ کے شکاگو میں ہوا، تو آپ دیکھیں کہ وہ جگہیں جہاں پہ لوگوں نے اس کو سیریس نہیں لیا، اور خاص طور پہ ہماری ساؤتھ ایسٹ ایشین کمیونٹی جیسے آپ کے دیوان ایونیو وغیرہ کے وہ جوار کے علاقوں میں زیادہ ہوا ہے، جہاں ہم نے جہاں خاندان والوں نے سمجھا ہی نہیں کہ ارے ٹھیک ہے بیٹا باہر جا رہا ہے، لیکن یہ نہیں پتا بیٹا تو بڑا اسٹرانگ ہے، مضبوط ہے، لیکن ماں باپ کا امیون سسٹم اتنا مضبوط نہیں ہے، تو پورے گھر کو یہ ساری چیزیں ہو گئی. تو حقیقت ہے کہ ایجوکیشن تھی جو ہمیں پراپرلی نہیں دی گئی، اور جب دی گئی تو بہت لیٹ ہو گئی تھی. وکیل بھائی، وکیل صاحب آپ سے یہ پوچھوں گا میں کہ یہ جو اس دوران یہاں پہ ریسزم پہ اور پولیس ٹارچر پہ جو اتنی ڈیمونسٹریشنز ہوئی اور کراؤڈ آ گیا سڑکوں پہ، کیا یہ وجہ تو نہیں بنے گی یہ 1,30,000 ہلاکتیں مزید ہونے کی؟ یقینی طور پر جتنا بھی پروٹیسٹ ہو رہا ہے اس کے اندر
सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो रही, फेस मास्क भी बहुत कम पहना, लेकिन ये नौजवान कर रहे हैं, ज्यादातर वो लोग कर रहे हैं जो वाकई नौजवान है। और अक्सर कहा जाता है अगर नौजवानों को ये हो भी जाता है तो दे कैन फाइट इट आउट, ये उससे गुजर सकते हैं, लेकिन यकीनी तौर पर इससे बिल्कुल होगा। और इसका मेरा ख्याल है कि शायद हम ये देखें। जो खुशखबरी इनमें दो तीन है वो ये है कि जो हम कह रहे थे कि ये एक दफा फिर आएगा अगस्त और जुलाई और अगस्त में, अब कहा जा रहा है कि शायद उस शिद्दत से वो ना आए, ये वायरस जो है ये भी अपनी शिद्दत खो चुका है। दूसरी बात ये कि हम लोग भी पता चल गया कि अपनी हिफाजत कैसे करें, तो उसमें वो शिद्दत। अच्छा, किसी वजह से वकील भाई का राब्ता मुनक़ता हो गया, मैं दोबारा करूंगा। मैं रऊफ साहब की तरफ आता हूँ। रऊफ साहब, आप तो अमेरिका में रह चुके हैं और आपको यहाँ के जो सोशल जो सारी एक्टिविटीज़ हैं उसका भी इल्म है, आप आते जाते भी रहते हैं। आपके ख्याल में ये जो प्रोटेस्ट और ये जो क्राउड प्रोसेशंस और ये जो पूरे अभी भी कहीं कहीं जारी है, आपके ख्याल में ये क्या एक वजह हो सकती है कि यहाँ पे मजीद बढ़ने के इम्कानात हैं? रऊफ साहब, आपको आवाज आ रही है? लगता है आवाज नहीं जा रही। मुझे बिल्कुल आप समझिए नहीं आ रही आवाज। अच्छा, किसी की भी नहीं आ रही। अच्छा, तो मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे, अब थोड़ी सी बहुत कट की आवाज आ रही है। मैं समझ नहीं पा रहा कि कौन क्या कहे। अच्छा, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे, अगर आपको आवाज मेरी आ रही है, वरना आप उसको दोबारा डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट कर लें। आप कोशिश करें कि अगर आप समझ पा रहे हैं तो ठीक है। मुझे ये बताइए कि आप चूंकि अमेरिका में रह चुके हैं, आते जाते रहते हैं, तो ये जो क्राउड, ये जो प्रोसेशन और डेमोन्स्ट्रेशन, इसमें लोग सड़कों पे आ गए हैं, तो क्या ये वजह हो सकती है अमेरिका में कोरोना वायरस तेजी से मजीद फैलने की? मुझे निजामी साहब आवाज नहीं आ रही सही। तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप दोबारा डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट कर लें। मैं दोबारा करता हूँ। ओके। अच्छा, मैं कादरी साहब की तरफ आता हूँ। तो कादरी साहब, वकील भाई की आपने बात सुनी जो उन्होंने अमेरिका के बारे में कहा है, आप सुन रहे थे पूरी बात? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, बहुत साफ। आपका क्या ख्याल है कि यहाँ जो ये क्राउड और ये जो प्रोसेशन, क्या ये एक वजह हो सकती है कि मजीद यहाँ पे कोरोना वायरस फैले जैसा कि कहा जा रहा है? नहीं, अंदेशा तो है। और यूं भी जिस जमाने में आपके यहाँ लॉकडाउन था जी, उस जमाने में भी जैसे कि मुझे इत्तला मिल रही थी जी, कि बहुत संजीदगी से लोग नहीं ले रहे थे। जी, जी, हाँ, ये तो हो रहा था। ठीक वही इसी से तक सूरत हाल हमारे यहाँ भी रही। जी, और हमारे यहाँ तो जो चीज आपके यहाँ नहीं हुई, जो मसला आपके यहाँ नहीं। जी, रऊफ साहब, आपको आवाज आ रही है? आ रही है आपको? बेयरली जिसको कह सकते हैं। अच्छा, बहुत कट के आती है, कट के आती है। तो आपने मेरा सवाल समझा है? सवाल जरा दोहरा दीजिए। मैं चूंकि मैंने पहले भी बताया कि कट की आवाज आती है, मैं समझ नहीं पाता फिर पूरी तरह से। अच्छा, मैं यहाँ पे अमेरिका में ये जो डिमॉन्स्ट्रेशन और प्रोटेस्ट हो रहा है, क्या ये वजह है यहाँ कोरोना मजीद बढ़ने के इम्कानात जो बताए जा रहे हैं? जी, मैं चूंकि जो पिक्चर्स वगैरह में देख रहा हूँ, जो वीडियोस वगैरह देख रहा हूँ, उससे यकीनन ऐसा होगा। चूंकि जज्बात में आके लोग बिल्कुल ख्याल नहीं करते कि वो सोशल डिस्टेंसिंग की जो बात हो रही है दुनिया जहान में, उसका ख्याल रख पाएंगे कि नहीं रख पाएंगे। अब जैसे पाकिस्तान की हम पहले बात कर रहे थे कि फैलाव बहुत ज़्यादा है, उसमें बुनियादी वजह यही है कि आवाम समझ नहीं पा रहे, तो गवर्नमेंट्स जो हैं वो बिल्कुल बेबस हो जाती हैं। यही अमेरिका में भी होगा। अब डॉक्टर्स वगैरह आपके हमारे यहाँ भी वहाँ भी लोगों को बार बार ये कह रहे हैं कि खुदा के लिए एहतियाती तदाबीर करो, SOPs पे अमल करो। जो डेमोन्स्ट्रेशंस हैं उसमें मुझे तो नहीं लगता कि SOPs पे अमल हो रहा है।
تو اگر نہیں ہوگا تو ضرور وہاں بھی پھیلے گا اور وہ خطرہ بڑھے گا. جی وکیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں رؤف صاحب کہ چونکہ اس ڈیمانسٹریشن میں زیادہ تر ینگ بلڈ ہے وہ آ رہا ہے تو شاید وہ اس کو سسٹین کر جائیں اور وہ اس کا شکار اتنی بڑی تعداد میں نہ ہو جتنی بڑی تعداد میں کورونا پھیلنے کا خدشہ بوڑھوں میں یا 55 سے اوپر کے لوگوں میں ہے. تو کیا آپ اس کو بائی کر پا رہے ہیں وکیل بھائی کی اس آرگومنٹ کو؟ میرا خیال ہے کہ آواز نہیں گئی ہے ان کو. قادری صاحب آپ نے میرا سوال سنا ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا آپ سے. جی ہیلو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کراؤڈ کی جو آپ بات کر رہے ہیں تو کراؤڈ تو ہمارے یہاں جس طرح سے آئے وہ کسی ملک میں دیکھنے کو نہیں ملا. جس طرح سے لاکھوں کے تعداد میں لوگ آ گئے سڑکوں پر مزدور طبقہ جو ہمارے یہاں کا ہے اور جس طرح سے پریشان حال رہا تو ساری چیزیں سامنے ہیں. اور جس طرح سے موت ہوئی کرونا کے مقابلے میں بہت کم موت ہوئی لیکن بہرحال لوگ بھوک سے پیاس کی شدت سے ٹرین کی پٹریوں پر کٹنے سے یا پھر اور بھی دوسرے جو ایکسیڈنٹس ہوئے اس کی وجہ سے بہت ساری موت ہوئی. اچھا ایک بات میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ لاک ڈاؤن کو بھی آسانی سے کہا کہ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا جائے. ٹھیک ہے کورونا کو کنٹرول کرنے کے لیے لاک ڈاؤن بہت ضروری ہے. اس میں ابھی ہمارے یہاں بھی بات کی فکر ہو رہی ہے کہ نہیں 20 کے بعد بہت ممکن ہے کہ ہمارے یہاں پھر لاک ڈاؤن کا سلسلہ شروع ہو جائے. تو لیکن غریب طبقہ جس طرح سے پریشان ہو رہا ہے لاک ڈاؤن سے مزدور طبقہ جس طرح سے پریشان ان کے بارے میں ہم تمام لوگوں کو سوچنا چاہیے اور حکومت کو اس کی فکر کرنی چاہیے. اس لیے کہ جس طرح سے وہ مزدور طبقے کا صاف صاف یہ کہنا تھا کہ اگر ہم کورونا سے نہیں مریں تو بھوک سے مر جائیں گے اور بھوکوں سے بہت ساری ہلاکتیں یہاں تک کہ قادری صاحب یہی ایک پرابلم پاکستان میں بھی ہے اور یہی مسئلہ پاکستان میں بھی ہے. تو میں رؤف صاحب کے پاس دوبارہ جانے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ وکیل بھائی سے میں وکیل انصاری صاحب سے پوچھوں کہ آپ خیر پاکستان کی سیاست سے پاکستان کے حالات سے آپ اچھی طرح واقف ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو قادری صاحب کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن بہت سخت ہو جاتا ہے تو وہ جو غریب لوگ ہیں جن کی تعداد ہندوستان پاکستان میں زیادہ ہے ان کے روزگار پہ اور ان کی فاقہ کشی پہ زیادہ اس کا اثر پڑے گا. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ مزید لاک ڈاؤن ہونا چاہیے پاکستان ہندوستان میں یا اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن جیسے کہ پاکستان کی حکومت کہہ رہی ہے ویسے کرنا چاہیے؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں کہ سب سے پہلے تو ایجوکیشن ہے. لوگوں کو اس کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ ہم تھوڑا سا اس کو کھول سکتے ہیں رعایت دے سکتے ہیں لیکن حفاظت کے ساتھ احتیاط کے ساتھ. دیکھیے احتیاط آج کل زندگی کا دوسرا نام ہے. جی جی یقینی طور پہ ہمیں روزی کمانا بھی ہے ہمیں جاب پہ بھی جانا ہے اپنے بچوں کو بھی پالنا ہے لیکن بہت سخت احتیاط کے ساتھ. یہ 2022 ہے. جی جی کرو جی جی تو خطرہ ہے اور نہ کرو تو خطرہ ہے. تو اس کے بین جو احتیاط ہے وہ احتیاط کے ساتھ ہمیں کھولنا چاہیے اور اس حد تک کھولنا چاہیے کہ کیا مست ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مہاراشٹر میں جب کھولا تو لوگوں نے یہ سوچا کہ عید کی خریداری اس طرح شروع ہوئی کہ آدمی ایک دوسرے پہ چڑھا تھا بیٹھا تھا. تو یہ بھی بد احتیاطی جو تھی یہ بہت خطرناک ہے. اور اب آپ دیکھ رہے ہیں لاہور میں کراچی میں یہ پینڈیمک پھر پھیل رہا ہے. جی اب یہ کہ ہمارے پاس وہ احتیاط نہیں ہوئی اور نہ ہو سکتی ہے کیونکہ ہم لوگ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں. ہمیں نہیں بتایا جا رہا کہ یہ کتنی خطرناک بیماری ہو سکتی ہے ہمارے بزرگوں کو لیے ہمارے اپنے لیے. تو یہ ہے کہ یہ احتیاط کے ساتھ ہمیں کھولنا ہوگا کیونکہ غریب اور بزرگوں کو باہر جانا ہوگا. اب ہمیں اس کے ساتھ رہنا ہے بیماری کے ساتھ. بیماری کے ساتھ رہنے کے لیے ہمیں طور طریقے اپنانے ہوں گے. وکیل بھائی میں اب پوچھتا ہوں رؤف صاحب آپ کو کچھ آواز آ رہی ہے اب بہتر ہوئی ہے کچھ؟ رؤف صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے رؤف صاحب کو میری آواز آپ کی آواز غائب ہوگی بیچ میں. جس سے بتایا میں انفارچونیٹلی جتنے بھی باقی دوست بول رہے ہیں آپ کی آواز بھی کٹ رہی ہے. ہمیں میرا خیال ہے کچھ لائن میں گڑبڑ ہو رہی ہے. آپ کی آواز بھی کٹ رہی ہے بالکل.
تو मैं फिर बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा कुछ भी। हाँ, आपकी आवाज़ कट रही है, हमें नहीं पता चल रहा है कि आप क्या कह रहे हैं। तो कादरी साहब, आप क्या समझते हैं कि हिंदुस्तान में ये कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए क्या इक़दामात होने चाहिए? क्या सिर्फ़ हुकूमत को ही इक़दामात करने हैं या अवाम को भी इस सिलसिले में कुछ करना है? ये तो बड़ा अहम सवाल कर दिया आपने, और बहुत ही क्या कहूँ जी, कि अगर हुकूमत मुझे पूछना है हुकूमत तो ने मेरे इस ख्याल में सिलसिले में कोरोना को कंट्रोल करने के जी, सिलसिले रऊफ़ में। साहब, आप अगर कह सकते हैं तो आप ही कह दीजिए। कादरी साहब, ज़रा रऊफ़ साहब से सुन लेते हैं। हाँ, जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। जी रऊफ साहब फरमाएं। रऊफ़ साहब, आ रही है आवाज़? मेरा ख़्याल है रऊफ़ साहब से हमारी आवाज़ हमारी नहीं जा रही है उन तक। तो कादरी साहब, आप इसको कंटिन्यू कीजिए। कहते साहब जी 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 जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ, कहते साहब आपने जो ये सवाल किया कि हुकूमत की जो कारकर्दगी रही वो इस कदर मायूसकुन कारकर्दगी रही कि बहुत ही मजबूर होकर सुप्रीम कोर्ट को अपनी सख्त फिक्रमंदी और नाराजगी का इजहार करना पड़ा है, जी, जी। और हुकूमत की सरजनिश की है। और उन्होंने इस सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मगरबी बंगाल की रियासती हुकूमत से सारी तफसीलात मांगे, क्या आप लोगों ने अब तक किया है। आलम यह है कि 99% ये जो बेड है वो खत्म हो चुका है हॉस्पिटल में, वो जगह नहीं मिल रही है। 94% वेंटिलेटर का सिस्टम नहीं मिलता, अवेलेबल है लोगों के पास। अमवात इस तरह से हो रही हैं कि लाशें उठाने के लिए वो जो कूड़े उठाने वाली जो गाड़ियां होती उन पर लाशें ले जाई जा रही हैं। बहुत बुरी हालत है, बहुत बुरी हालत है। बस जहां तक कंट्रोल करने का सवाल है तो बस हम लोग दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला ही इस पर कंट्रोल कर सकता है, मतलब इंसान के बस ये बात अब नहीं रही। बहुत अफसोस के साथ मुझे ये करना पड़ रहा है। मैं और इंशाल्लाह मैं कादरी साहब अभी आपको ज़रा यहीं पे रोकूँगा, अभी आप रहिएगा हमारे साथ। अभी वकील भाई से हम बात करेंगे और इस दौरान हम अपने सुनने वालों से ये गुज़ारिश करेंगे कि आप इसको जो सुन रहे हैं आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि आपके जो अहबाब हैं वो भी इसको सुन सकें, अब इस प्रोग्राम को देख सकें और फिर अपनी राय दे सकें। और जैसा कि मैंने कहा है पहले भी कि ये दोस्तों की महफ़िल है, दुनिया भर में हमारे अहबाब बैठे होते हैं और फ़ेसबुक लाइव पे वो आते हैं, आपके हमारे ख़यालात सुनते हैं। और हम अभी भी इसी मरहले में हैं कि हम अपने आप को और मज़ीद इसको बेहतर करें इस प्रोग्राम को, और इसमें हम बहुत जल्दी आपके सवालात भी लेंगे और जो हमारे माहिरीन होंगे उनसे आपके जवाबात भी लेंगे, उनसे आपके सवाल के जवाबात भी लेंगे। तो अभी हमारे देखिए बांग्लादेश से हमारे एक शायर भी हैं और कैंप में रहते हैं, माजिद इकबाल साहब। उनका उनका कमेंट्स है कि वो ये कह रहे हैं कि आप लोग यकीनन पूरी दुनिया इसमें मुतासिर हो रही है, लेकिन साथ-साथ कैंप के जो महसूरीन हैं उनकी हालत बहुत ख़राब हो रही है और वो लॉकडाउन की वजह से मज़ीद ख़दशात हैं कि वहाँ पे कर्फ्यू भी शायद हो जाएगा और मज़ीद 15 दिन के लिए सख्त तरीन होगा। तो उसमें उनकी हालत बहुत ख़राब है, इसलिए कि वो डेली वेजेस पे अपनी नौकरी तलाश करते हैं रोज़ाना की बुनियाद पे, और रोज़ाना ही वो जाके नौकरी करते हैं और इन हालात में तकरीबन 3 महीने से वो बेकार और बेरोज़गार और घर में महबूस होके रह गए हैं। तो माजिद इकबाल साहब, हम सब लोग आपके साथ हैं और यहाँ फ्रेंड्स ऑफ ह्यूमैनिटी और दूसरे लोग ये सारे के सारे आपके लिए जो कुछ कर सकते हैं, कर रहे हैं और मज़ीद करेंगे। उसके अलावा हमारे साथ इस वक़्त अल्ताफ़ मलिक साहब सऊदी अरब में हैं और वो भी उनका भी पैगाम है कि वो लॉकडाउन करने की सख्त ज़रूरत है पाकिस्तान में। ये हमारे अल्ताफ़ मलिक साहब बिल्कुल हमारे एक सहाफ़ी भी हैं, वहाँ पे पाकिस्तान से ताल्लुक़ है उनका, और उनके भाई जो हैं वो कोरोना का शिकार हैं, अभी हॉस्पिटल में हैं। हमारी सबकी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सेहतयाब करे, उनको और तमाम के तमाम लोगों को। और साथ ही आमीन। मेरा दोस्त और जो रिपैट्रिएशन मूवमेंट के हमारे साथ थे, सैयद असगर शमीम, वो कोरोना की वजह से नहीं लेकिन वैसे वो बहुत शदीद अलील हैं न्यू जर्सी में,
اور وہ ہاسپٹلائز ہیں. ان کی وائف شاہینہ شمیم بھابھی بھی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اور وہ آپ کا پروگرام دیکھ رہی ہیں, سن رہی ہیں. ہماری سب کی دعا ہے کہ اصغر شمیم جلد صحت یاب ہو کے گھر آ جائیں. اور ہمارے ساتھ اور سمرین صبا بھی موجود ہیں اس وقت, اور شبانہ نوید بنگلہ دیش میں, نوشاد نوری معروف شاعر دانشور ان کی بیٹی ہیں, وہ بھی آپ کا پروگرام دیکھ رہی ہیں. سرور غزالی صاحب جو اس وقت جرمنی برلن میں ہیں, بہت اچھے شاعر ہیں, افسانہ نگار ہیں, وہ بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں. سرور بھائی بہت شکریہ, انشاءاللہ ہم آپ کو بھی جلدی لیں گے. اور سید آفتاب عالم یہ بھی ہندوستان سے ہیں, وہ بھی دیکھ رہے ہیں آپ کا پروگرام. ندیم نظامی یہ کراچی سے ہیں. اعجاز بلخی جو کہ میرے منٹور ہیں اس پروگرام کے سلسلے میں, انہوں نے ہی یہاں تک مجھے لایا ہے, ورنہ میں تو اولڈ فیشن گائے ہوں. تو ان کا بھی بہت بہت شکریہ کہ وہ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں. تو وکیل بھائی اب میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ یہ بتائیے کہ یہ جو سارا سلسلہ ہے یہاں پہ امریکہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, بے روزگاری بہت بڑھ گئی ہے, اس کے بعد یہ ریسزم کا نعرہ ہے, اور اس میں جو پولیس کا ٹارچر ہے, کیا اس کا اثر ہمارے اگلے الیکشن میں ہے, اس پہ پڑ سکتا ہے؟ ہاں بالکل بالکل واضح طور پر یہ اثرات ہیں, اور یہ الیکشن ایئر ہے 2020, بالکل پڑے گا. دیکھیے میں آپ کو جہاں تک بتاؤں کہ یہ جو نسلی تعصب ہے, یہ نسلی تعصب برسوں سے کوئی شبہ نہیں. ہمارے پیارے نبی کا آخری خطبہ جو ہے کہ گورے کو کالے پہ اور کالے کو گورے پہ کوئی فرق نہیں اللہ ان کے اعمال, تو یہ تعصب ہے. اور ہمارا اسلام نے بہت پہلے یہ پیغام دے دیا تھا کہ نسلی تعصب نہیں ہونا چاہیے ہم میں. آج یا بلال حبشی کا اگر آپ کہیں سے وہ لے لیں تو دیکھیے کہ ہمارے برتاؤ کیسے رہے ہیں. تو ہمیں تعلیم دی جا چکی ہے. اب مشکل یہ ہے کہ تعلیم کیا ہم نے یہ یوروپ نے یہ تعلیم لی نہیں, یا ہم نے یہ تعلیم لی. سوری میں ذرا سا بات کو ذرا سا آگے بڑھاؤں گا. کیا ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم میں اپنا خود کتنا تعصب ہے, ہم اپنے تعصب سے جی رہے ہیں. ابھی آپ نے بات کی بنگلہ دیش کے کیمپوں کی, تو دل پھٹنے لگتا ہے جب آپ یہ بات کر رہے تھے کہ کچھ غریب پڑے ہوئے ہیں پاکستان کے نام پر, اور ہم نے ان کو یوں فراموش کر دیا کہ وہ صاحب اردو اسپیکنگ تھے جبکہ وہ پاکستان کے نام پہ قید ہے. تو تعصب ہم میں بھی ہے. بدقسمتی سے پنجابی اردو اسپیکنگ سے نہیں ہے, اردو اسپیکنگ سندھی کو پسند نہیں کرتا, تو یہ تعصب ہے. لیکن تعصبات وہاں موجود ہے. مشکل یہ ہے کہ اس تعصبات کا حل مغربی سوسائٹی نے ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی, اور وائٹ سپرمسٹ تحریک جو چلی, جو سفید اپنے آپ کو اعلیٰ نسل کہتے ہیں, اور اس کی ترجمانی ہمارے پریزیڈنٹ کر رہے ہیں ان 4 سال سے. اور یہ وجہ ہے کہ ہماری پولیس نے یہ ان کا جو برتاؤ ہوا ہے وہ بہت خراب ہوا ہے. پولیس ہماری ایک فرنٹ لائن ہے, بہت اچھے لوگ ہیں, لیکن انہوں نے تو یہ جو تعصب ہوا ہے اور لوگ باہر نکلے ہیں, یقین طور پہ یہ تعصب نیا نہیں ہے. اس تعصب کو ختم ہو, میرا خیال ہے کہ اس تعصب کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ شکل سے 2-4 ہوں گے انشاءاللہ. وکیل صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو پولیس کا معاملہ ہے, یہ تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں بھی, ہندوستان میں, بنگلہ دیش میں, ہر جگہ پولیس کا جو ایک طبقہ ہے وہ بالکل ہی ایک الگ سی مخلوق لگتا ہے. تو آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے یہاں امریکہ میں, خاص طور سے جو بہت سویلائزڈ کنٹری کہلاتی ہے, کہ یہاں پہ کیا کیا جائے کہ پولیس اور جو عام سوسائٹی میں ہے اس میں انٹریکشن ہو اور وہ ان کے رویے تبدیل ہو جائیں؟ دیکھیے ٹریننگ کے حصے میں یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ آپ دیکھیں, جس سے آپ ماشاءاللہ شکاگو میں ہیں اور ملٹی کلچر سوسائٹی ہے, تو آپ کو چائنا ٹاؤن میں ایک چائنیز پولیس آفیسر مل جائے گا. جی مشکل یہ ہے کہ ہمیں اپنی کمیونٹی سے پولیس کو اٹھانا ہے. ہمیں اسپینش پولیس کے آفیسر چاہیے, ہمیں بلیک پولیس آفیسر چاہیے, ہمیں وائٹ چاہیے, براؤن چاہیے. مشکل یہ ہے کہ جب تک کہ پولیس بہت زیادہ مقامی نہیں ہوگی اور اس کا پروپورشن جو ہے وہ سوسائٹی کا پروپورشن ہوگا, اس کے بعد ان کو ٹریننگ دی جائے گی, تو میرا خیال ہے کہ تعصب میں کمی آئے گی. تعصب آتا ہے طاقت سے, طاقت آتی ہے جب آپ کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے. بدقسمتی سے کہ طاقت کا استعمال کیسے ہو, اس کی ہمیں ٹریننگ چاہیے. تو یہ بہت ضروری ہے.
अनफॉर्चुनेटली हम एक मल्टी कल्चर सोसाइटी में, एक नस्ली तासुब सोसाइटी में जी रहे हैं, लेकिन चीजें बेहतर होंगी, हो चुकी हैं। आज से 1964 में मार्टिन लूथर किंग ने जो ख्वाब देखा था काफी हद तक वो पूरा हुआ है। तो हम ये नहीं कह रहे, तो हाँ, बहरहाल हम जिस मुल्क में रह रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि कम से कम हमारी सुनवाई अदालतों में होती है, कम से कम हम जाके पुलिस ऑफिसर को सू कर सकते हैं और वो सब कुछ हो। लेकिन मैं बात करता हूँ पाकिस्तान की या हिंदुस्तान की या बांग्लादेश की, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ हम देख रहे हैं, तासुब, मेरा ख्याल है उस तासुब की कोई सुनवाई नहीं हो रही। ये बहुत बड़ा अलमिया है हमारी सोसाइटी के लिए, जो मुस्लिम सोसाइटी है जो पाकिस्तान में। और मैं सऊदी अरब का तो जिक्र ही नहीं करना चाहता, हो सकता है फतवे लग जाए मुझ पे। जी वकील भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला, और मुझे अफसोस है कि हम आपको ले नहीं सके वीडियो पे। इंशाल्लाह अगली दफ़ा इस मसले को हल कर लेंगे। और हमारे एजाज बल्खी जो हमारे साथ होते हैं कैलिफोर्निया से, हमें अभी पैगाम दे रहे थे कि ये जो आपके पास एरर आ रहा है और जिसकी वजह से रऊफ साहब को हम नहीं सुन सके ठीक से और आप वीडियो में नहीं आ सके, इसको इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम लोग इसकी करेक्शन कर लेंगे और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मामूली सा नक्स है, और चूंकि थोड़ा सा वेन्यू भी हमने आज तब्दील किया है, इसलिए कि मेरे जहाँ पे मेरा जो ऑफिस है नीचे, जहाँ से मैं प्रोग्राम हर हफ्ते करता हूँ, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो मुझे ऊपर कमरे में आना पड़ गया है और लैपटॉप से मैं आपसे मुखातिब हूँ। तो हो सकता है कि वो भी एक वजह हो, और इंशाल्लाह उस नक्स को हम बहुत जल्दी पूरा कर लेंगे। असल में कहना ये है कि हमारे साथ ज़फ़र आलम साहब कराची से हैं और वो बहुत एंजॉय कर रहे हैं, और उन्होंने कहा है कि बड़ा अच्छा होता कि हम तमाम शुरका को स्क्रीन पे देखते और उनसे तमाम बातें सुनते। इंशाल्लाह हम अगली दफ़ा ज़रूर करेंगे। हमारे साथ मीडिया का एक नाम है वाशिंगटन डीसी से, असफर इमाम साहब भी शो को देख रहे हैं, उन्होंने भी मेरी बहुत मदद की है। माशाल्लाह, क्या बात है। असफर इमाम साहब को मेरा सलाम कहिएगा। जी, वो सुन रहे हैं आपको, और उन्होंने वो पहले हमारे 2 प्रोग्राम में आ भी चुके हैं, और उन्होंने मुझे इस सिलसिले में बड़ी हेल्प भी की है। तो इंशाल्लाह आप सब लोग एक साथ हम लेंगे। असल में कहने का मकसद ये है कि हमारे जो अमेरिका हो, पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो या बांग्लादेश, यकीन कीजिए कि एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। चाहे वो कोरोना वायरस का हो, चाहे पॉलिटिक्स का मामला हो, एजुकेशन अगर नहीं होगी तो हम सही मानों में दुनिया को नहीं चला पाएँगे। और मैं आप सब लोगों को, जो लोग सुन रहे हैं, उनसे सबसे ये कहूँगा कि इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके अहबाब भी इससे फ़ायदा उठाएँ। और मैं आखिर में कादरी साहब, आप बस 30 सेकंड में आप अपना एक फाइनल अपना मैसेज दीजिए जो लोग हैं, और फिर जी इंशाल्लाह सबसे इजाज़त चाहेंगे। जी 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 देखिए, पूरी दुनिया में जिस तरह से कोरोना फैला है, पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज में बदल गए हैं, और इसलिए हम तमाम लोगों की कोशिश हो कि जिस तरह से भी मुमकिन हो इस पर काबू पाने की कोशिश हो, और ज़ाती तौर पे एहतियाती तदाबीर बहुत ज़रूरी है। अगर लॉकडाउन रहे या ना रहे, इसके बावजूद भी, जैसा कि रऊफ साहब ने एक बात कही कि हम तमाम लोगों को इसके साथ ही अब जीना है। इस सदाकत को कबूल करते हुए हम तमाम लोगों के एहतियाती तदाबीर बहुत ज़रूर करना चाहिए, और यही एक वजह हो सकती है कि इस पर हम लोग काबू पा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कादरी साहब, अभी मैं ख़त्म करने से पहले आपको बताता चलूँ कि बहुत देर से लोग इंतज़ार करते हैं इस प्रोग्राम का, कि चूँकि दोस्तों की महफ़िल है और सब दूर-दूर से एक दूसरे को देखना और सुनना चाहते हैं। मैसेजेस भी आते हैं कि बांग्लादेश से इस वक़्त शाजिया परवीन हैना, वो आज उनको इस प्रोग्राम में आना भी था, लेकिन उनको 3-4 दिन से शदीद बुखार आ रहा है और वो इसमें नहीं आ सकी। इंशाल्लाह अगले हफ्ते उनको हम लेंगे, वो भी देख रही हैं। बरतानिया से नईम अहद साहब बहुत दानिश्वर, और वो एक किताब भी लिख रहे हैं ईस्ट पाकिस्तान क्राइसिस के ऊपर। नईम अहद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, वेलकम, आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम। निज़ाम मोहम्मद जो हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं मिशिगन से, निज़ाम आपका भी बहुत शुक्रिया। हसन इमाम हमारे यूनिवर्सिटी के क्लास फेलो हैं कराची से, वो भी मौजूद हैं इस प्रोग्राम में।
تو یہ بہت سارے لوگ آپ کے احباب جو ہیں وہ عبید علی صاحب آپ کو دیکھ رہے ہیں. ہلو جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہیوسٹن سے میری بیٹی جو سمرین صبا ہیں وہ بھی دیکھ رہی ہیں یہ پروگرام. میں نے ابھی نام لیا تھا ان کا, اور وہ تو وہی ہیں جو ناسا میں ہیں. جی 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 بالکل پہلی مسلمان خاتون جو ناسا میں ہے, جو ہم نے فیس بک پہ ان کو سیو بھی کیا تھا. ہاں وہ بھی دیکھ رہی ہے وہ ہماری بہت شکریہ آپ کو. خیر ہمارا پراؤڈ ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی دے. تو وکیل بھائی آخری لاسٹ کمنٹس آپ کا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے تو آپ معذرت نہ کریں, آپ ایک بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور کم سے کم ہم سب کی آواز اس وقت پوری دنیا میں جا رہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں آپ کے اس پروگرام کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں, تمہاری کوششوں کو, تمہاری کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تم ہم لوگوں کو ملائے رکھو ان لوگوں سے, اور جو کچھ بھی ہم نے 40-45 سالوں میں امریکہ میں رہ کے سیکھا ہے, اگر ہم اپنے دوستوں سے شیئر کریں اور ان سے ہم کچھ سیکھیں, ان کو کچھ سکھائیں, تو یہ ایک کار خیر ہے. اللہ تم کو اس کی جزا دے. بہت بہت شکریہ. اور میں انشاءاللہ اگلی دفعہ سے آپ جتنے لوگ ہمیں سن رہے ہیں ان کے پیغامات یہاں پہ آئیں گے, اور اس پیغام کو میں اسکرین پہ بھی لے آؤں گا تاکہ جو ایکسپرٹ ہیں, جو ہمارے گیسٹ ہوں گے, وہ اس کا آپ کو جواب بھی دیں گے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ سب سے لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ لوگ ان تمام لوگوں کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں اور بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ عطا کرے. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ جو لوگ اس مرض میں مبتلا ہو کر اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں, ان کی مغفرت کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شہیدوں کا درجہ عطا کرے. اس کے علاوہ جو لوگ ویسے کورونا کے بغیر بیمار ہیں, جیسے کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہمارا دوست ہے اور اس تحریک میں وہ بانیوں میں سے ہے, سید اصغر شمیم, پنجاب یونیورسٹی میں تھا, وہ آج نیو جرسی میں ہاسپٹل میں ہے. تو میں اس کے لیے بھی آپ سے درخواست کروں گا کہ اس کی صحت کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. اور جو لوگ بھی اب تک محفوظ ہیں اس وبا سے, اللہ تعالیٰ پوری دنیا انسانیت کو, چاہے مسلم, غیر مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی, یہودی, سب کو, سب اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا کرم کرے, ان کو اس موذی مرض سے, اس وبا سے محفوظ رکھے. آپ اپنا, اپنے دوستوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے اہل محلہ کا بہت خیال رکھیے گا, اور انسانیت ہی بڑی چیز ہے, انسانیت کو زندہ رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم. آپ کا شکریہ. السلام.